खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। और तू देखता है कि जब ये लोग इस कुरान को सुनते हैं जो हमारे रसूल पर नाजिल किया गया है तो उनकी आंखों से बेसाख्ता छलक कर आंसू जारी हो जाता है, क्योंकि उन्होंने अम्रे हक को पहचान लिया है और अर्ज करते हैं, ऐ मेरे पालने वाले, हम तो ईमान ला चुके। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक करने वालों के साथ हमें भी लिख रख। और हमको क्या हो गया है कि हम खुदा और जो हक बात हमारे पास आ चुकी है उस पर तो ईमान न लाएं और फिर खुदा से ये उम्मीद रखें कि वो अपने नेक बंदों के साथ हमें बहिश्त में पहुंचा ही देगा। तो खुदा ने उन्हें उनके सिद्क़े दिल से अर्ज करने के सिले में उन्हें वो हरे भरे बागात फरमाए जिनके दरख्तों के नीचे नहरें जारी हैं और वो उसमें हमेशा रहेंगे। और सिद्क़े दिल से नेकी करने वालों का यही एवज है। और जिन लोगों ने कुफ्र इख्तियार किया और हमारी आयतों को झुटलाया यही लोग जहन्नमी हैं। ऐ ईमानदारों, जो पाक चीजें खुदा ने तुम्हारे वास्ते हलाल कर दी हैं उनको अपने ऊपर हराम न करो और हद से न बढ़ो, क्योंकि खुदा हद से बढ़ जाने वालों को हरगिज दोस्त नहीं रखता। और जो हलाल साफ सुथरी चीजें खुदा ने तुम्हें दी हैं उनको शौक से खाओ और जिस खुदा पर तुम ईमान लाए हो उससे डरते रहो। खुदा तुम्हारे बेकार बेकार कसमों के खाने पर तो खैर गिरफ्त न करेगा, मगर बिलकस्द पक्की कसम खाने और उसके खिलाफ करने पर तो जरूर तुम्हारी ले दे करेगा। लो सुनो उसका जुर्माना, जैसा कि तुम खुद अपने अहलो अयाल को खिलाते हो उसी किस्म का औसत दर्जे का 10 मोहताजों को खाना खिलाना या उनको कपड़े पहनाना या एक गुलाम आजाद करना है। फिर जिससे ये सब ना हो सके तो 3 दिन के रोजे रखना, ये तो तुम्हारी कसमों का जुर्माना है जब तुम कसम खाओ और पूरी ना करो। और अपनी कसमों के पूरा करने का ख्याल रखो। खुदा अपने अहकाम को तुम्हारे वास्ते यूं साफ साफ बयान करता है ताकि तुम शुक्र करो। ऐ ईमानदारों, शराब और जुआ और बुत और पांसे तो बस नापाक बुरे शैतानी काम हैं, तो तुम लोग उससे बचे रहो ताकि तुम फलाह पाओ। शैतान की तो बस यही तमन्ना है कि शराब और जुए की बदौलत तुम में बाहम अदावत और दुश्मनी डलवा दे और खुदा की याद और नमाज से बाज रखे। तो क्या तुम उससे बाज आने वाले हो? और खुदा का हुक्म मानो और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मानो और नाफरमानी से बचे रहो। उस पर भी अगर तुमने हुक्म खुदा से मुंह फेरा तो समझ रखो कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बस साफ साफ पैगाम पहुंचा देना फर्ज है। फिर करो चाहे न करो, तुम मुख्तार हो। जिन लोगों ने ईमान कबूल किया और अच्छे अच्छे काम किए उन पर जो कुछ खा पी चुके उसमें कुछ गुनाह नहीं। जब उन्होंने परहेजगारी की और ईमान ले आए और अच्छे अच्छे काम किए, फिर परहेजगारी की और ईमान लाए, फिर परहेजगारी की और नेकियां की, और खुदा नेकी करने वालों को दोस्त रखता है। ईमानदारों, कुछ शिकार से जिन तक तुम्हारे हाथ और नेज़े पहुंच सकते हैं खुदा तुम्हारा इम्तिहान जरूर करेगा ताकि खुदा देख ले कि उससे बेदेखे भाले कौन डरता है। फिर उसके बाद भी जो ज्यादती करेगा तो उसके लिए दर्दनाक अजाब है। ऐ ईमानदारों, जब तुम हालत इहराम में हो तो शिकार न मारो, और तुम में से जो कोई जानबूझकर शिकार मारेगा तो जिस जानवर को मारा है चौपायों में से उसका मिस्ल तुम में से जो 2 मुंसिफ आदमी तजवीज कर दें उसका बदला देना होगा। और काबे तक पहुंचाकर कुर्बानी की जाए या उसका जुर्माना उसकी कीमत से मोहताजों को खाना खिलाना या उसके बराबर रोजे रखना। ये जुर्माना इसलिए है ताकि अपने किए की सजा का मजा चखे। जो हो चुका उससे तो खुदा ने दरगुजर की, और जो फिर ऐसी हरकत करेगा तो खुदा उसकी सजा देगा, और खुदा जबरदस्त बदला लेने वाला है। तुम्हारे और काफिले के फायदे के वास्ते दरियाई शिकार और उसका खाना तो हर हालत में तुम्हारे वास्ते जायज कर दिया है, मगर खुश्की का शिकार जब तक तुम हालत इहराम में रहो तुम पर हराम है। और उस खुदा से डरते रहो जिसकी तरफ तुम मरने के बाद उठाए जाओगे। खुदा ने काबे को जो उसका मुहतरम घर है और हुर्मतदार महीनों को और कुर्बानी को और उस जानवर को जिसके गले में कुर्बानी के वास्ते पट्टे डाल दिए गए हों लोगों के अमन कायम रखने का सबब करार दिया। ये इसलिए कि तुम जान लो कि खुदा जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है यकीनन सब जानता है। और ये भी समझ लो कि बेशक खुदा हर चीज से वाकिफ है। जान लो कि यकीनन खुदा बड़ा सख्त अजाब वाला है, और ये भी कि खुदा बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पैगाम पहुंचा देने के सिवा और कुछ फर्ज नहीं। और जो कुछ तुम जाहिर बजाहिर करते हो और जो कुछ तुम छुपा कर करते हो खुदा सब जानता है। ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दो कि नापाक हराम और पाक हलाल बराबर नहीं हो सकता, अगरचे नापाक की कसरत तुम्हें भली क्यों ना मालूम हो। तो ऐ अक्लमंदों, खुदा से डरते रहो ताकि तुम कामयाब रहो।
اے ایمان والوں، ایسی چیزوں کے بارے میں رسول سے نہ پوچھا کرو کہ اگر تم کو معلوم ہو جائیں تو تمہیں بری معلوم ہو، اور اگر ان کے بارے میں قرآن نازل ہونے کے وقت پوچھ بیٹھو گے تو تم پر ظاہر کر دی جائے گی، مگر تم کو برا لگے گا جو سوالات تم کر چکے۔ خدا نے ان سے درگزر کی اور خدا بڑا بخشنے والا بردبار ہے۔ تم سے پہلے بھی لوگوں نے اس قسم کی باتیں ایسے وقت کے پیغمبروں سے پوچھی تھی، پھر جب تحمل نہ ہو سکا تو اس کے منکر ہو گئے۔ خدا نے نہ تو کوئی بحیرہ کن پھٹی اونٹنی مقرر کیا ہے، نہ صائبہ سانڈ، نہ وسیلہ جڑواں بچہ، نہ حام بوڑھا سانڈ، مگر کفار خدا پر خامخواہ جھوٹ موٹ بہتان باندھتے ہیں اور ان میں کے اکثر نہیں سمجھتے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو قرآن خدا نے نازل فرمایا ہے اس کی طرف اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف آؤ اور جو کچھ کہیں سو مانو، تو کہتے ہیں کہ ہم نے جس رنگ میں اپنے باپ دادا کو پایا وہی ہمارے لیے کافی ہے۔ کیا یہ لوگ لکیر کے فقیر ہی رہیں گے اگرچہ ان کے باپ دادا نہ کچھ جانتے ہی ہوں نہ ہدایت ہی پائی ہو؟ اے ایمان والوں، تم اپنی خبر لو، جب تم راہ راست پر ہو تو کوئی گمراہ ہوا کرے تمہیں کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ تم سب کے سب کو خدا کی طرف لوٹ کے جانا ہے، تب اس وقت نیک و بد جو کچھ دنیا میں کرتے تھے تمہیں بتا دے گا۔ اے ایمان والوں، جب تم میں سے کسی کے سر پر موت آ کھڑی ہو تو وصیت کے وقت تم مومنوں میں سے 2 عادلوں کی گواہی ہونی ضروری ہے، اور اگر تم اتفاقاً کہیں کا سفر کرو اور سفر ہی میں تم کو موت کی مصیبت کا سامنا ہو تو بھی 2 گواہ غیر مومن ہی صحیح، اور اگر تمہیں شک ہو تو ان دونوں کو نماز کے بعد روک لو، پھر وہ دونوں خدا کی قسم کھائیں کہ ہم اس گواہی کے عوض کچھ دام نہیں لیں گے، اگرچہ ہم جس کی گواہی دیتے ہیں ہمارا عزیز ہی کیوں نہ ہو، اور ہم خدا لگتی گواہی نہ چھپائیں گے، اگر ایسا کریں تو ہم بے شک گنہگار ہیں۔ پھر اگر اس پر اطلاع ہو جائے کہ وہ دونوں دروغ گو سے گناہ کے مستحق ہو گئے تو دوسرے 2 آدمی ان لوگوں میں سے جن کا حق دیا گیا ہے میت کے زیادہ قرابت دار ہیں، ان کی تردید میں ان کی جگہ کھڑے ہو جائیں، پھر وہ نئے گواہ خدا کی قسم کھائیں کہ پہلے 2 گواہوں کی نسبت ہماری گواہی زیادہ سچی ہے اور ہم نے حق سے یکسر منہ تجاوز نہیں کیا، ایسا کیا ہو تو اس وقت بے شک ہم ظالم ہیں۔ یہ زیادہ تر قرین قیاس ہے کہ اس طرح پر آخرت کے ڈر سے ٹھیک ٹھیک گواہی دیں، یا دنیا کی رسوائی کا اندیشہ ہو کہ کہیں ہماری قسمیں دوسرے فریق کی قسموں کے بعد رد نہ کر دی جائیں۔ مسلمانوں، خدا سے ڈرو اور جی لگا کے سن لو، اور خدا بدچلن لوگوں کو منزل مقصود تک نہیں پہنچاتا۔ اس دن کو یاد کرو جس دن خدا اپنے پیغمبروں کو جمع کر کے پوچھے گا کہ تمہیں تمہاری امت کی طرف سے تبلیغ احکام کا کیا جواب دیا گیا، تو عرض کریں گے ہم تو چند ظاہری باتوں کے سوا کچھ نہیں جانتے، تو خود بڑا غیب داں ہے۔ وہ وقت یاد کرو جب خدا فرمائے گا کہ اے مریم کے بیٹے عیسیٰ، ہم نے جو احسانات تم پر اور تمہاری ماں پر کیے انہیں یاد کرو، جب ہم نے روح القدس جبرائیل علیہ السلام سے تمہاری تائید کی کہ تم جھولے میں پڑے پڑے اور ادھیڑ ہو کر یکساں باتیں کرنے لگے، اور جب ہم نے تمہیں لکھنا اور عقل و دانائی کی باتیں اور توریت و انجیل یہ سب چیزیں سکھائیں، اور جب تم میرے حکم سے مٹی سے چڑیا کی مورت بناتے پھر اس پر کچھ دم کر دیتے تو وہ میرے حکم سے سچ مچ چڑیا بن جاتی تھی، اور جب تم میرے حکم سے مادرزاد اندھے اور کوڑھی کو اچھا کر دیتے تھے، اور جب تم میرے حکم سے مردوں کو زندہ کر کے قبروں سے نکال کھڑا کرتے تھے، اور جس وقت تم بنی اسرائیل کے پاس معجزے لے کر آئے اور اس وقت میں نے ان کو تم پر دست درازی کرنے سے روکا تو ان میں سے بعض کفار کہنے لگے یہ تو بس کھلا ہوا جادو ہے، اور جب میں نے حواریوں کو الہام کیا کہ مجھ پر اور میرے رسول پر ایمان لاؤ تو عرض کرنے لگے ہم ایمان لائے، اور تو گواہ رہنا کہ ہم تیرے فرما بردار بندے ہیں۔ وہ وقت یاد کرو جب حواریوں نے عیسیٰ سے عرض کی کہ اے مریم کے بیٹے عیسیٰ، کیا آپ کا خدا اس پر قادر ہے کہ ہم پر آسمان سے نعمت کا ایک خوان نازل فرمائے؟ عیسیٰ نے کہا اگر تم سچے ایماندار ہو تو خدا سے ڈرو اور ایسی فرمائش جس میں امتحان معلوم ہو نہ کرو۔ وہ عرض کرنے لگے ہم تو فقط یہ چاہتے ہیں کہ اس میں سے تبرکن کچھ کھائیں اور ہمارے دل کو آپ کی رسالت کا پورا اطمینان ہو جائے اور یقین کر لیں کہ آپ نے ہم سے جو کچھ کہا تھا سچ فرمایا تھا اور ہم لوگ اس پر گواہ رہیں۔ تب مریم کے بیٹے عیسیٰ نے
बारगाह खुदा में अर्ज की, खुदावंदा ऐ हमारे पालने वाले, हम पर आसमान से खाने नेमत नाजिल फरमा, वो दिन हम लोगों के लिए, हमारे अगलों के लिए और हमारे पिछलों के लिए ईद का करार पाए, और हमारे हक में तेरी तरफ से एक बड़ी निशानी हो, और तू हमें रोजी दे, और तू सब रोजी देने वालों से बेहतर है। खुदा ने फरमाया, मैं खान तो तुम पर जरूर नाजिल करूंगा, मगर याद रहे कि फिर तुम में से जो शख्स इसके बाद काफिर हुआ तो मैं उसको यकीनन ऐसे सख्त अजाब की सजा दूंगा कि सारी खुदाई में किसी एक पर भी वैसा सख्त अजाब न करूंगा। और वो वक्त भी याद करो जब कयामत में ईसा से खुदा फरमाएगा कि क्यों ऐ मरियम के बेटे ईसा, क्या तुमने लोगों से ये कह दिया था कि खुदा को छोड़कर मुझ और मेरी माँ को खुदा बना लो? ईसा अर्ज करेंगे, सुबहान अल्लाह, मेरी तो ये मजाल न थी कि मैं ऐसी बात मुंह से निकालूं जिसका मुझे कोई हक न हो। अच्छा, अगर मैंने कहा होगा तो तुझको तो जरूर मालूम ही होगा, क्योंकि तू मेरे दिल की सब बात जानता है। हाँ, अलबत्ता मैं तेरे जी की बात नहीं जानता, क्योंकि इसमें तो शक ही नहीं कि तू ही गैब की बातें खूब जानता है। तूने मुझे जो कुछ हुक्म दिया या उसके सिवा तो मैंने उनसे कुछ भी नहीं कहा, यही कि खुदा ही की इबादत करो जो मेरा और तुम्हारा सबका पालने वाला है। और जब तक मैं उनमें रहा उनकी देखभाल करता रहा, फिर जब तूने मुझे दुनिया से उठा लिया तो तू ही उनका निगहबान था, और तू तो खुद हर चीज का गवाह मौजूद है। तू अगर उन पर अजाब करेगा तो तू मालिक है, ये तेरे बंदे हैं, और अगर तू उन्हें बख्श देगा तो कोई तेरा हाथ नहीं पकड़ सकता, क्योंकि बेशक तू जबरदस्त हिकमत वाला है।